خدا ان کے پاک اور جلالی نام میں آپ سبوں کی سلامتی چاہتا ہوں اور خدا کا شکر ادا کرتا ہوں کہ خدا ان نے ہمیں اپنا زندہ کلام بخش دیا ہے۔ اور یہ زندہ کلام کون سا ہے؟ ہماری مقدس کتاب بائبل مقدس، جس میں ہمیں روحانی، جسمانی، اخلاقی، سماجی، معاشرتی ہر طرح کی بات جو تحریر میں لکھی ہوئی ہے وہ ملتی ہے۔ اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اس سے پہلے ہم جو ہے وہ بائبل مقدس کے جو ہم اسٹڈی کر رہے ہیں، بیسک بائبل کی اسٹڈی، یعنی بائبل کی نالج کے بارے میں کہ یہ بائبل کتنے سالوں میں لکھی گئی اور کتنے اس کے مصنف ہیں، اور اس بائبل مقدس کے کتنے حصے ہیں، اور یہ 2 حصوں پر مشتمل ہے، اور جس میں پرانا عہد نامہ ہے اور پھر نیا عہد نامہ ہے۔ اور پرانے عہد نامہ میں جو ہے وہ 39 کتابیں ہیں، 39، اور نئے عہد نامہ میں جو ہے وہ 27 کتابیں ہیں، اور یہ کل ملا کر جو ہے 66 کتابیں بنتی ہیں۔ اور میں جیسا کہ میں نے عرض کی ہے کہ اس سے پہلے بھی ہم جو ہے بائبل کی اسٹڈی جو ہے پہلا لیسن اور اس کے بعد دوسرا اور تیسرا اور چوتھا ہم ریکارڈ کر چکے ہیں، اور اس وقت ہم جو ہے سبق نمبر 5 کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ اور یہ جو آج ہم سبق دیکھیں گے تو اس میں ہم جو نبوت کی کتابیں ہیں ان کے بارے میں دیکھیں گے۔ یہ جو ہمارا 5واں لیسن ہے، جس میں ہم دیکھیں گے کہ خدا کے جو انبیاء تھے، جو پروفٹ تھے، انہوں نے جو ہے آنے والے وقتوں کے لیے جو پیش گوئیاں کی تھی، وہ جس طرح سے انہوں نے پیش گوئیاں کی تھی وہ ساری کی ساری جو ہے وہ پوری ہوئی۔ اس لیے کہ نبی جو بات کہتا ہے وہ خدا کے الہام سے، اور خدا اس کو رویا میں اور خواب میں دکھاتا ہے، اور براہ راست بھی خدا جو ہے اپنے انبیاء سے ہم کلام ہوتا تھا، اور آنے والے وقتوں کے بارے میں خدا ان انبیاء کو جو خدا کے نبی مقرر کیے ہوئے ہوتے تھے تو وہ آنے والے وقتوں کے بارے میں جو ہے وہ بتاتے تھے۔ تو یہ نبوت کی جو یہ 5واں ہمارا آج سبق ہے، اور جس کی ابھی ہم جو ہے ریکارڈنگ کر رہے ہیں، یہ نبوت کی کتابیں کون کون سی ہیں ان کے بارے میں ہم دیکھیں گے۔ اس سے پہلے ہم نے واعظ تک دیکھا ہے 4تھے لیسن میں، اور اب جب کہ 5واں شروع کیا ہے ہم نے، تو اس میں ہم دیکھتے ہیں جو یسایہ تھا، یہ بہت بڑا نبی تھا، جسے اکثر اوقات مبشر نبی بھی کہا جاتا ہے، یا پھر انجیلی رسول کے نام سے بھی جو ہے یسایہ جو ہے جانا جاتا ہے، کیونکہ یسایہ نے مسیح کی آمد اور
नस्ल इंसानी के लिए इसके मुतवक्को कामों से मुतल्लक बहुत सारी क्या की थी, पेश नगोइयाँ की थी। जैसा कि प्यारे यीशु के बारे में और इसके खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश के बारे में जो है इसी किताब में हमें लिखा हुआ मिलता है। और ये यशायाह की किताब जो है इसी के नाम से मंसूब है और इसका जो मुसन्निफ भी है वो यशायाह खुद ही है। फिर यिर्मयाह की किताब जो आगे जो हम देखते हैं जो नबूवत की किताब है, वो यिर्मयाह की किताब भी नबूवत की किताब है। अभी जो हम इन किताबों के बारे में जिक्र कर रहे हैं तो ये सारी नबूवती किताबों ही के बारे में जो है मैं जो है आपके गोश गुजार कर रहा हूँ। यिर्मयाह इसमें यहूदा पर होने वाली मुतवक्को बातों से मुतल्लिक जो है वो पेश नगोइयाँ मिलती हैं और ये जिक्र भी मिलता है कि वो 70 वर्ष बाद वापस लौट आएगा। तो ये यिर्मयाह ने जो पेश गोइयाँ की हैं उनका जिक्र भी यिर्मयाह ही की किताब में है और ये इसका इसी के नाम से जो है ये किताब मंसूब है और ये इसका जो है मुसन्निफ भी है। फिर हम देखते हैं नोहा की किताब, इसे यिर्मयाह ने तहरीर किया है। इसमें यरूशलेम और हैकल की बर्बादी पर उसके दुख का बयान है और इसका जो मुसन्निफ है इस किताब का, नोहा की किताब का, वो कौन है? यिर्मयाह नबी जो है इस किताब का मुसन्निफ है। फिर आगे चलकर जो है जो आगे इसके किताब आती है नोहा के बाद हिजकियल की किताब आती है और हिजकियल जो नबी है ये यहूदा पर नाज़िल होने वाली आफतों के बारे में जिक्र है। यरूशलेम और हैकल की तबाही और बाबल की असीरी से वापसी की पेशगोइयाँ इस किताब में लिखी हुई मिलती है और हिजकियल ही के नाम से ये किताब भी क्या मंसूब है। आगे चलकर हम इसके बाद जो हिजकियल के बाद किताब है वो दानियल है। इस किताब में दुनियावी सल्तनतों के अरूज, ज़वाल और खुदा की बादशाही की फतह का जिक्र पाया जाता है और ये वही दानियल है जिसने बादशाह की मूर्ति को सजदा नहीं किया था और सजदा करने से इसने क्या किया था, इनकार कर दिया था और इसको जो है लोगों के असरार पर जो लोगों ने बादशाह को जो अक्साया कि देख बादशाह हम सारी ममलकत जो है आपका एहतराम करते हैं, आपको सजदा करते हैं, आपकी मूर्ति को सजदा करते हैं, लेकिन ये जो यहूदी असीर है, दानियल है, दानियल नबी है और इसके बाकी जो साथी हैं वो आपको क्या नहीं करते, सजदा नहीं करते,
आपकी मूर्ति को ये सजदा नहीं करते। तो मेरे जो लोगों के अफसाने पर जो है बादशाह ने इसको दो दफ़ा बहुत बड़ी जो है वो सजाएं दी, वो शेरों के मान में डालना और फिर जलती हुई भट्ठी में जो है डालने की जो है बादशाह ने सजा इसको दी। लेकिन हम देखते हैं इस नबी को जब ये हुक्म सादर कर दिया गया कि इसे शेरों की मुंह के सामने डाल दिया जाए, खुले शेरों के सामने डाल दिया जाए, तो ये जो है अपना मुंह हैकल की तरफ उठाकर और जो है वो अपनी कोठड़ी की छत पर चढ़कर खुदा से दरखास्त करता है, खुदा से प्रेयर करता है। और ये खुदा का नबी दिन में कितनी बार दानियल प्रेयर करता था? 3 बार प्रेयर करता था। और हम देखते हैं कि जब बादशाह के कहने के मुताबिक इसको जो है वो शेरों के खुले शेरों के सामने डाल दिया गया, तो शेरों ने इसको मुंह तक न लगाया और ये खुदा ने इसे महफूज रखा। ये है सच्चे नबी की निशानी कि ये वो खुदा से सच्चा प्यार करता था और खुदा भी जो है दानियल से बेपनाह मोहब्बत करता था। फिर हम देखते हैं इसी दानियल को जो है वो जलती हुई आग की भट्ठी में भी डाल दिया गया और इसके दूसरे साथियों को भी डाल दिया गया, लेकिन वो जलती हुई आग जो है इनका कुछ बिगाड़ ना सकी, इनको खाक ना कर सकी, राख ना कर सकी, इसलिए कि ये खुदा का नबी था और इसके साथी भी जो है वो भी खुदा के साथ चलने वाले थे। और दानियल की किताब भी जो है दानियल ही के नाम से जो है वो मंसूब है। आगे चलकर हम देखते हैं होशाया की किताब। इस किताब में इसराइल की बेवफाई पर मलामत की गई है और इस असीरी का जिक्र किया गया जो उनका मुकद्दर बनने को थी कि उनके असीरी के मतलब जो है इसराइल की कि ये बेवफाई करेंगे और उनकी असीरी का जिक्र किया गया है कि इनका मुकद्दर जो है वो आने वाले दिनों में ये लोग जो है सारे के सारे जो लोग हैं इसराइल के लोग क्या हो जाएंगे? असीर हो जाएंगे, ये कैद में चले जाएंगे। और ऐसे ही मेरे अजीजों हुआ जो इस किताब में जो है इस खुदा के नबी ने होशाया ने जो है पेशनगोई की और वो पूरी हुई। ये किताब भी इसके नाम ही के मुताबिक इसी के नाम से क्या है मंसूब है। फिर आगे हम देखते हैं जो इस किताब के बाद ये जोएल नबी की किताब है। इसमें मुल्क पर दुश्मनों के हमले और रूल कुद्दस के नज़ूल की पेशगोई का जिक्र मिलता है। मेरे जो ये भी जो किताब है इसके जो नाम से जो ये नबी था योएल नबी जो था इसी के नाम से मंसूब है। और इसके बाद जो किताब आती है आमोस की किताब है। आमोस ने इसराइल के इर्द गिर्द बसने वाली
قوموں پر نازل ہونے والی مصیبتوں کی پیشگوئی کی ہے اور اعلانیہ خبردار کیا ہے کہ اسرائیل اور یہودا اپنے گناہوں کے سبب سزا سے ہرگز نہ بچ سکیں گے۔ تو آموس کی کتاب میں ہم دیکھتے ہیں کہ جس طرح سے یہ اس نبی نے جو پیشگوئیاں کی اسرائیل کے بارے میں، اور وہ اس کتاب میں درج ہے کہ غیر قوم کے لوگوں میں جو ہے ان لوگوں نے جو وہ شادیاں کی اور ان کے رسم و رواج بھی پہنائے، جس کے باعث جو ہے وہ جو ان پر دکھ اور مصیبتیں بھی آئیں، اور اس کے لیے جو ہے پہلے سے ہی جو ہے ان دکھوں اور مصیبتوں کے آغاز ہی سے پہلے ہی جو ہے اس کتاب میں پیشگوئی کی گئی تھی، اور اسرائیلی قوم کو خبردار اس آموس نے، خدا کے نبی نے کیا تھا۔ پھر آگے اس کے بعد جو عبیدہ کی کتاب ہے، اگرچہ اسرائیل دوسری قوموں کے ہاتھوں اذیت اٹھانے کو تھا، تاہم عبیدہ نے ان پر خدا کی رحمت کے ہونے کی یقین دہانی کروائی۔ کس نے یقین دہانی جو ہے قوم اسرائیل کو کرائی تھی؟ اس نبی نے جو عبیدہ تھا، اسی نے جو ہے یقین دہانی کرائی تھی، اور یہ کتاب جو ہے اسی کے نام سے جو ہے عبیدہ کی کتاب جو ہے اسی کے اپنے نام سے ہی منسوب ہے۔ اس کتاب کے بعد یونا کی کتاب آتی ہے۔ یہ کتاب یونا کی مہم جوئی اور اس کی رہائی کے متعلق ہے، اور نینوا میں اس کی تبلیغ کا ذکر اس میں ملتا ہے۔ یہ وہی یونا ہے جس کو خدا نے یہ حکم کیا تھا کہ تو نینوا کے شہر میں جا، اس لیے کہ ان کی بدی اور گناہ کیا ہو چکا ہے، میرے حضور اس کی پکار، اس کی آواز آئی ہے کہ یہ بدیوں اور گناہوں میں اور غیر اخلاقی جو راستے ہیں ان کو انہوں نے اپنایا ہوا ہے، اور غیر خداؤں کو یہ جو ورشپ کرتے ہیں، تو ان کو جو ہے وہ تباہی سے بچا، اس لیے کہ یہ تباہی کے دھانے پر آ گیا۔ لیکن اس یونا کو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ نینوا جانے کی بجائے اس نے دوسرے شہر کا رخ کیا، ترسیس کا، اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے خدا کے حکم کی جو نافرمانی کی، حکم عدولی کی، اور جس جہاز سے یہ سوار ہوا تو سمندر میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایک بہت بڑا طوفان اٹھا، اور وہ جو ہے جہاز، وہ بڑا شپ کیا ہونے لگا، ڈاماڈول ہونے لگا، اور وہ ڈوبنے کے قریب تھا۔ اور اس جہاز میں لوگ جو سفر کر رہے تھے، وہ سارے کے سارے جو ہے وہ اپنے اپنے خدا کو اپنے اپنے عقیدے کے مطابق جو ہے وہ پکارنے لگے۔ لیکن یہ خدا کا نبی یونا جو تھا، یہ بڑے آرام کے ساتھ، سکون کے ساتھ سفر کر رہا تھا، لیکن جو کشتی اس جہاز میں، اس شپ میں بہت سارے کے سارے لوگ جو ہے وہ جو رو رہے تھے، چلا رہے تھے کہ خدا ہم پر رحم کر، لیکن یہ غافل ہو کر
बड़े इत्मीनान के साथ सो रहा था, लेकिन इसको झंझोड़ा और इसको उठाया। और हम देखते हैं कि आज जब ये उठा तो हड़बड़ा के, तो इसको जो है लोगों ने कहा कि भाई हम तो डूब रहे हैं, तू क्या कर रहा है, तू सो रहा है। और फिर इसको हम देखते हैं इसने क्या कहा कि मुझे उठाकर जो है जहाज से बाहर फेंक दो, तो जहाज क्या हो जाएगा, साकन हो जाएगा। और ऐसे ही किया। इसको जो है वो खुदा का जो इंतज़ाम ठहराया हुआ था, इसको वो समंदर में जो है वो उठाकर फेंक दिया गया। और एक बड़ी मछली ने इसको लिया, और ये जो है उससे जो शहर तबाह होने वाला था वहाँ पर जो है वो मछली लेकर इसको चली गई, और इसको जाकर किनारे पर जो है उसने उगल दिया। और ये नैनवा में गया, और वहाँ पर इसने क्या की, मनादी की। और मनादी, इसके मनादी करने के बायस जो है वहाँ के लोग, जो नैनवा के लोग थे, वो उन्होंने अपने सरों में खाक और राख डाल ली, और अपने अब जो है तन पर जो है उन्होंने टाट ओढ़ लिया, और वो सारे के सारे रोज़ा उन्होंने रख लिया। और उनके इस खुदा के नबी के वहाँ मनादी करने के बायस जो है वो सारी कौम बच पाई। किसके कहने से, इसके जाने से, नैनवा में पहुँचने के बायस जो खुदा ने इंतज़ाम ठहराया था उन लोगों को बचाने के लिए, जो ज़रिया बनाया था, वो खुदा का नबी यूना था। तो इसी के नाम से ये यूना की किताब जो है वो मंसूब है। इसके बाद हम देखते हैं मीका की किताब। इसमें मसीह की पैदाइश का ऐलान किया गया है। जो इस मीका की किताब में खुदावंद यीशु मसीह के पैदाइश के बारे में जो है वो अनाउंसमेंट की गई, ऐलान किया गया है कि खुदावंद यीशु मसीह जो वो शहर बैतलहम उसकी क्या होगी, पैदाइश होगी। और ये जो मीका की किताब है, इसी के नाम से जो है, इस नबी के नाम से ये भी किताब जो है मंसूब है। फिर हम देखते हैं नहूम की किताब, ये खुदा की भलाई का जिक्र करता है। इसमें नैनवा की तबाही का जिक्र बड़ी वजाहत से किया गया। इस किताब में भी जो बड़ी वजाहत के साथ नैनवा की तबाही के बारे में बताया गया। जैसे कि पहले मैंने नैनवा के बारे में यूना की किताब में जिक्र किया, तो ये भी जो खुदा का नबी था, इसने भी जो ये जो पेशनगोई की थी तबाही के बारे में बड़ी वजाहत के साथ बयान किया। और इस शहर में फ़ौज के दाखिल होने के तरीक़ाकार की तफसील बताई गई है। तो ये भी जो किताब है, इसके नाम इसे नहूम के नाम से मंसूब है। फिर इससे आगे चलकर जो है हबक्कूक की किताब है। इस किताब में बताया गया है लोग किस हद तक बदकार हो चुके थे, और खुदा के वादा का भी जिक्र है कि ऐसा वक्त आने वाला है जबकि दुनिया में खुदा का नाम जलाल पाएगा। तो मेरे जो ये जो नबूती किताबें हैं, तो आने वाले वक्तों के बारे में नबूवत की गई है। और ये जो हबक्कूक की किताब है, तो ये किताब भी इसके
نام ہی سے کیا جو منسوب ہے۔ پھر یہ زفنیہ کی کتاب ہے، اس میں لوگوں کی بدکاری کے سبب ملامت اور ان کو توبہ کی دعوت کا ذکر ہے کہ بدکار لوگوں کے بارے میں یہ زفنیہ نے جو یہ صفنیہ کی کتاب ہے تو ان کے بارے میں جو ہے جو بدکار اس لوگوں کی بدکاری کے سبب ملامت کی گئی ہے، کس کے باعث ملامت کی گئی؟ ان کی بدکاری کے باعث۔ اور یہ بدکاری کیسی تھی؟ جو ہے مرد کے ساتھ بدکاری کرتے تھے اور عورتوں کے ساتھ بدکاری کرتے تھے۔ یہ نہایت ہی گندے اور گھناؤنے کام جو ہے وہ اس کتاب کے جو مصنف جو نبی ہے وہ اس کے بارے میں بیان کرتا ہے۔ اور یہ کتاب بھی جو ہے یہ زفنیہ ہی کے نام سے جو ہے کتاب یہ صفنیہ کی منسوب ہے۔ پھر اس کے آگے جو ذکر ہے جی کی کتاب ہے تو اس میں ہیکل کی تعمیر نو کے لیے لوگوں کی کیا کی گئی ہے؟ حوصلہ افزائی کی گئی ہے، اور ان کو یقین دلایا گیا کہ ہیکل کی عصر نو تعمیر ان کے لیے مزید جلال کا باعث ہوگی۔ تو میرے عزیزو، یہ جو ہے جی کی کتاب ہے تو اس میں ہیکل کی تعمیر جو ہیکل جو ہے گرا دی گئی تھی تعمیر کے بارے میں جو ہے بیان کیا گیا، اور یہ کتاب بھی اسی کے نام سے کیا منسوب ہے۔ اور آگے چل کر جو ہے زکریا نبی کا جو کتاب ہے اس میں بھی پھر سے جو ہے ہیکل کی تعمیر نو اور کہن اور بادشاہ یعنی مسیح کا وعدہ درج ہے۔ کس کا وعدہ درج ہے؟ خداوند یسوع مسیح کا وعدہ جو ہے وہ درج ہے۔ اور یہ بھی کتاب جو ہے زکریا کی اسی کے نام سے، زکریا ہی کے نام سے منسوب ہے، اس کے اپنے ہی نام سے۔ جو آخری پرانے عہد نامہ کی کتاب ہے وہ ملاکی کی کتاب ہے، یہ آخری کتاب ہے پرانے عہد نامہ کی۔ ملاکی نے لوگوں اور ان کے استادوں کو ان کے گناہوں کے باعث ملامت کی اور واضح طور پر بتایا کہ اگر وہ توبہ نہ کریں گے تو سنگین سزائیں پائیں گے۔ کس کے باعث سزائیں پائیں گے؟ اپنے گناہوں کے باعث، اپنے برے کاموں کے باعث، اور اپنے گناہوں کے باعث جو وہ کرتے ہیں، غیر خداؤں کی وہ پوجا کرتے ہیں، بتوں کی پرستش کرتے ہیں، جس کے باعث ان کو جو ہے وہ اگر ان سنگین کاموں سے انہوں نے توبہ نہ کی تو ان کو کیا ملیں گی؟ سزائیں ملیں گی۔ اور یہ کتاب بھی جو ہے ملاکی کی، یہ بھی اس کے نام ہی سے جو ہے یہ کتاب جو ہے پرانے عہد نامہ کی آخری کتاب ہے۔ میرے عزیزو، یہ جو آج ہم نے 5واں لیسن جو ہے وہ ختم کیا، اور میں امید کرتا ہوں کہ یہ جو ہم آج 5ویں لیسن کو ختم کر رہے ہیں، اور جلد ہی یہ جو ہے آپ تک یہ آپ کو سننے کو ریکارڈنگ
جو ہے ملے گی اور آپ بہت کچھ ان کتابوں کے بارے میں جان سکیں گے۔ خداوند آپ کو بڑی برکت دے، آمین۔